बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हम अपने इन बयानात के सिलसिलावार वीडियोस में आज 34 नंबर बयान कर रहे हैं और इसमें हम सूरह यूनुस में कुरान के पाक की हिकमत की किताब क्यों कहा गया इसको बयान करेंगे। तो बहनों, भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे, आमीन। सूरह यूनुस कुरान पाक की 10वीं सूरत है और इसमें 109 आयात है। ये मक्का मुकरमा में नाज़िल हुई थी और ईमान ने हिदायत और आखिरत की बुनियादी असूलों को बयान करती है। बिल्कुल शुरू में कुरान पाक खुद को हिकमत की किताब के तौर पर बयान करता है। सूरह यूनुस आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला फरमाता है, अलिफ लाम रे। ये हिकमत की किताब की अहमियत है, आयात है। ये तारुफ कुरान पाक को एक ऐसे सहीफे के तौर पर कायम करता है जो इलाहामी हिकमत से भरा हुआ है, जो इंसानी समझ से बालातर है। हिकमत के लफ्ज का इंतखाब इस बात की अक्कासी करता है कि कुरान पाक सिर्फ अहकाम की किताब नहीं है, बल्कि गौर करने वालों के लिए गहरे इल्म, रहनुमाई और बसीरत का जरिया भी है। कुरान पाक को हिकमत की किताब कहा जाता है क्योंकि ये इंसानी जिंदगी के हर पहलू के लिए हल और रहनुमाई फराहम करता है। कुरान पाक में हिकमत सिर्फ फिक्री इल्म तक महदूद नहीं है, बल्कि इखलाकी और रूहानी बसीरत तक फैली हुई है। कुरान पाक की तालीमात इंसानों की रहनुमाई के लिए बनाई गई कि इन्हें दुनिया और आखिरत में क्या फायदा है। अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 57 में फरमाया, जिसका तर्जुमा, ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से नसीहत और सीनों की शिफा और मोमनों के लिए हदायत और रहमत आई है। ये आयात ज़ाहिर करती है कि कुरान पाक की हिकमत दिलों के शिफा देने और रहनुमाई फराहम करने और रहमत लाने की सहलियत में मुज़मर है। ये इंसानी फलसफा या ज़ाती इस्तदलाल की पहुंच से बहुत दूर है, क्योंकि इसकी हिकमत इलाही से इल्हाम है। कुरान पाक की हिकमत हकीकत को बयान करने और हक की बातल से अलग करने की सहलियत भी नजर आती है। सूरह यूनुस की एक आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला फरमाता है, बस वही लोग, अल्लाह तुम्हारा हकीकी रब है और हक से बढ़कर गुमराही के सिवा क्या हो सकता है, फिर तुम कैसे मुंह फेर रहे हो। यह आयत अल्लाह ताला की वाहद रब तस्लीम करने की हिकमत को ज़ाहिर करती है और ज़ाहिर करती है कि कोई दूसरा अकीदा गुमराही है। कुरान पाक वज़ा फैसला कुन जवाबात देकर ईमान के पेचीदा मामलात को आसान बनाता है। ये वज़ाहत हिकमत की एक शक्ल है, क्योंकि ये उलझन को रोकती है और लोगों को यकीन की तरफ ले जाती है। कुरान पाक की हिकमत की किताब कहने की एक और वजह यह है कि इनकी तारीफात को दुरुस्त करते हुए पहले की आयात की तस्दीक करता है। अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 37 में जिक्र किया है, जिसका तर्जुमा है, और ये कुरान ऐसा नहीं है कि अल्लाह के सिवा किसी और ने बनाया हो, लेकिन ये इससे पहले के किताबों की तस्दीक और इस किताब की तफसील है जिसमें कोई शक नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। ये आयत कुरान पाक की इलाही सच्चाई की वजाहत और वजाहत के तौर पर बयान करती है। इसकी हिकमत पिछले सहीफों की तालीमात को यकजा करने और इनको बेहतरीन तरीके से मुकम्मल करने में मुतमर है। इंसानी तहरीरों के बरअक्स जो वक्त के साथ बदलती रहती है, कुरान पाक की हिकमत अबदी और बेऐब है। कुरान पाक का असलूब खुद इसकी हिकमत का मज़र है। मक्का मुकरमा के अरब शायरी और ज़बान के माहिर थे, फिर भी वो कुरान पाक से मुशाबत पैदा न कर सके। अल्लाह ताला ने सूरह यूनुस की आयत नंबर 38 में इन्हें चैलेंज किया, जिसका तर्जुमा है, या ये कहते हैं कि इसने इसे इजाद किया है, कहो फिर इस जैसी एक सूरत ले आओ
اور اللہ کے سوا جس کو بھی بلا سکتے ہو بلا لو اگر تم سچے ہو۔ یہ چیلنج آج تک لاجواب ہے۔ یہ ثابت کرتا ہے کہ قرآن پاک کی زبان اور حکمت انسانی استطاعت سے باہر ہے۔ اس کی آیات فصاحت اور بلاغت کو گہرائی کے ساتھ جوڑ کر اسے تقریر اور رہنمائی کا معجزہ بناتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کو ان طریقوں سے بیان کیا ہے جو کہ اس کی حکمت کو نمایاں کرتے ہیں۔ سنن الترمذی حدیث نمبر 2906 میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ قرآن اللہ تعالیٰ کی ضیافت ہے، اس کی ضیافت سے جتنا سیکھو۔ یہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی رسی، روشن نور اور فائدہ مند شفا ہے۔ اسے مضبوطی سے پکڑنے والوں کے لیے حفاظت اور اس کو عمل کرنے والوں کے لیے نجات ہے۔ اس حدیث سے ظاہر ہوتا ہے کہ قرآن پاک حکیم کی دعوت سے جو انسانیت کے لیے پیش کی گئی ہے، جو اس کو تھامے رکھتا ہے وہ روشنی، شفا اور سلامتی حاصل کرتا ہے۔ یہ تفصیل سورہ یونس میں دیے گئے اسی پیغام کی عکاسی کرتی ہے جہاں قرآن پاک حکیم کو حتمی کتاب کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ حکمت کا مطلب ہے رہنمائی سے جو وقت کی کسوٹی پر کھڑی ہوتی ہے۔ انسانی علم بتاتا ہے اور ترقی کرتا ہے لیکن خدائی حکمت مستقل رہتی ہے۔ قرآن پاک ایسے اخلاقی اور روحانی قوانین فراہم کرتا ہے جو لازوال ہے۔ مثال کے طور پر صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے اور ناانصافی سے بچنے کا حکم عالمگیر حکمت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سورہ یونس آیت نمبر 25 میں یاد دلاتے ہیں جس کا ترجمہ ہے اور اللہ سلامتی کے گھر کی طرف بلاتا ہے اور جسے چاہتا ہے سیدھی راہ دکھاتا ہے۔ قرآن پاک کی حکمت انسان کو امن، انصاف اور ابدی نجات کی طرف لے جانے میں مضمر ہے، جو ایسے مقاصد ہیں جو وقت کے ساتھ کبھی تبدیل نہیں ہوتے۔ اہل مکہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن گھڑنے کا الزام لگایا تھا۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے انہیں قرآن پاک کی حکمت کے ثبوت کے طور پر نبی کی زندگی پر غور کرنے پر مجبور کیا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 16 میں اللہ تعالیٰ نے اسے حکم دیا ہے جس کا ترجمہ ہے کہہ دو کہ اگر اللہ چاہتا تو میں اسے تم پر نہ پڑھتا اور نہ وہ تمہیں اس سے آگاہ کرتا، کیونکہ میں اس سے پہلے عمر بھر تمہارے درمیان رہا، پھر کیا تم عقل نہیں کرو گے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان 40 سال تک ایمانداری اور سچائی کے ساتھ شہرت کے ساتھ رہے۔ اس میں علماء سے سیکھنے یا شاعری کرنے کا کوئی ریکارڈ نہیں تھا۔ اچانک اس نے قرآن پاک کو سامنے لایا جو انسانی صلاحیت سے کہیں زیادہ حکمت سے بھرا ہوا ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن پاک الہی طور پر نازل ہوا ہے، نہ کہ انسانی ذہن کی پیداوار ہے۔ قرآن پاک میں سورہ یونس میں حکمت کی کتاب کہا گیا ہے کیونکہ یہ الہی علم، اخلاقی رہنمائی اور ابدی سچائیوں کو مجسم کرتی ہے۔ یہ دلوں کو شفا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا واضح ثبوت فراہم کرتا ہے، سابقہ اہلیامات کی تصدیق کرتا ہے اور بنی نوع انسان کو بے مثال فصاحت کے ساتھ چیلنج کرتا ہے۔ اس کی حکمت صرف فکری تعلیمات میں ہی نہیں بلکہ زندگیوں کو بدلنے، برادریوں کو متحد کرنے اور انسانیت کو امن اور نجات کی طرف رہنمائی کرنے کی صلاحیت بھی ہے۔ اسے حکمت کی کتاب قرار دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ اس بات پر زور دیتا ہے کہ قرآن پاک کوئی عام کتاب نہیں ہے بلکہ ہر نسل کے لیے ہدایت کا حتمی ذریعہ ہے۔ سورہ یونس اس بات کی یاد دہانی کے ساتھ کھولتی ہے تاکہ بنی نوع انسان قرآن پاک کے پاس احترام، غور و فکر اور اس کی خدائی حکمت کو قبول کرنے کے لیے آمادگی کے ساتھ پہنچ سکے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، آخر پر ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ وہ ہمارے دلوں کو صاف کر دے، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما اور ہمیں قرآن پاک اور سنت رسول پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔